सेठी साहब, आपका तज्जिया भी ये पहले कह चुका है कि ईरान की मदद को कोई नहीं आएगा, ईरान अकेला लड़ेगा, और अब ये आर्टिकल्स भी लिखे जा रहे हैं कि क्यों ईरान को ये एहसास इस जंग के दौरान होगा कि अगर वो अमेरिका का इत्तेहादी होता तो उसका बचाव फिर भी मुमकिन था, लेकिन रूस और चीन के साथ पिंगे बढ़ा के उसे कुछ नहीं मिला। यहाँ तक कि टिप ऑफ भी नहीं किया गया कि या इंटेलिजेंस शेयरिंग भी नहीं की गई कि आपको इस वक्त टारगेट किया जा सकता है तो आप अपने आप को महफूज मकाम पर मुंतकिल करें, या उसके डिफेंस के लिए इतने इंतजाम कर दिए जाएं कि कम से कम आला क़यादत तो निशाना ना बने। ये जी No, wrong. देन पूरी इंटेलिजेंस रशिया की और चाइना की अवेलेबल थी इनको। ये कोई बेवकूफ तो नहीं थे कि इनको पता नहीं था। अभी मैंने आपसे बताया कि इनको पता था कि उनके पास इतनी इंटेलिजेंस अमेरिका के पास है कि दे कैन टारगेट अस एंड आवर लीडरशिप। रशिया ने इनको डिफेंस सिस्टम्स दिए, चाइना ने इनको अग्रेसिव सिस्टम्स दिए। रशिया ने इनकी जो सारी S-300 थी, शायद S-400 भी दे दी है, एंटी S-400। मिसाइल डिफेंसेस। और उधर से चाइना ने जो इनको मिसाइल्स दी हैं, नॉर्थ कोरिया ने जो इनको मिसाइल्स दी हैं, यही तो सबसे बड़ा इशू बना हुआ है इस वक्त। दैट इज द बिगेस्ट थ्रेट टू डोनाल्ड ट्रंप एंड इजराइल राइट नाउ, नॉट द न्यूक्लियर इशू। वो तो ड्रामा है सारा न्यूक्लियर इशू का। असली उनका इशू मिसाइल्स है, एंड दैट इज व्हाट द चाइनीज हैव गिवन देम। अब चाइनीज ने अभी ईरान के साथ मिलके पर्शियन गल्फ के अंदर चाइनीज, रशियंस और ईरानियंस ने एक्सरसाइजेस भी की हैं वहां। तो ये तो पता था कि ये हम करेंगे, और मेरा ख्याल है इसके अंदर अग्रीमेंट अंडरस्टैंडिंग थी कि वी विल हैव टू डू दिस, एंड इसीलिए ये एक्सरसाइजेस वहां की गई। सो आई थिंक इसमें सोची समझी ये स्ट्रैटेजी थी। ऐसे नहीं था कि रशिया ने और चाइना ने हेल्प नहीं की। जाहिर है कि वो अपने ट्रूप्स तो नहीं भेज सकते ना, वो तो पॉसिबल नहीं है, बिकॉज देखिए रशिया तो एक्सटेंड हुआ हुआ है ऑलरेडी इन यूक्रेन। वो तो वैसे ही सैंक्शंस लगे हुए हैं और काफी हालत खराब है उनकी। मगर उन्होंने बिल्कुल इनकी जितनी हेल्प कर सकते थे की है, और यूनाइटेड नेशंस में भी, एंड सिमिलरली फॉर चाइना। अभी आपने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ की बात की कि वहाँ जो सप्लायर्स हैं वो मुतासर होंगे, लेकिन जिनको तेल वहाँ से जाता है उनमें जापान, चाइना और कोरिया सर फहरिस्त हैं। दूसरी तरफ आज कांटेक्ट किया चीन के फॉरेन मिनिस्टर ने रशियन फॉरेन मिनिस्टर के साथ, और उन्होंने ये कहा कि ये हमला नाकाबिले कबूल है, एक खुद मुख्तार रहनुमा का कत्ल भी, और अवाम को उकसाना भी तब्दीली के लिए। स्टेटमेंट से बढ़ के भी ये मुमालिक कुछ कर सकते हैं कि अमेरिका और इसराइल की जारहियत या अज़ाइम के आगे कोई बंद बांधा जा सके या दीवार खड़ी कर सके? इस सवाल से पहले मैं एक एक्सप्लेन कर दूं कि 3-4 मुल्क हैं जो कि मुतासर हुए हैं इस तेल की सप्लाई लाइन जो रुकी है थोड़ी बहुत। सबसे ज्यादा जो मुतासर हुआ है वो है चाइना जी। चाइना 40% चाइना की जो ऑयल है वो सारा गल्फ से आता है, और उसमें से ईरान से बहुत आता था। तो ईरान को अपना नुकसान तो है, तो चाइना का भी इसमें नुकसान हो गया है। मगर मेरा ख्याल है चाइना के पास रिजर्व्स हैं, और चाइना रशियन ऑयल भी ले सकता है, और सो इसलिए इतनी बड़ी धचका नहीं लगेगा। अच्छा। मगर ये बड़े इंटरेस्टिंग डायमेंशन है, इस पे बाद में मैं फिर बताऊंगा, क्योंकि कुछ कंस्पिरेसी थ्योरीज भी चल रही हैं कि अमेरिका चाहता था कि ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो है इसको बंद किया जाए ताकि चाइना को तेल मिलना बंद हो जाए। वो इतना डिपेंडेंट है ऑन ऑयल के, उसकी ग्रोथ कम हो जाए, और वो जो ग्रेट पावर स्टेटस की तरफ जा रहा है वो रुक जाए उसकी स्पीड। वो अलग एक थियरी है, बट आई डोंट बाय दैट थियरी। आई थिंक दूसरी चीज जो ये है कि आपको पता है कि कंट्री सबसे ज्यादा जो जिसको प्रॉब्लम बनेगा वो है इंडिया। 60% इंडिया की तेल की इंपोर्ट जो है वो इस गल्फ एरिया से आता है, 60%। अच्छा। तो अब लोग ये तवक्को कर रहे हैं कि इंडिया के अंदर कीमतें बढ़ जाएंगी, और बिकॉज ऑब्वियसली तेल जो है इज अ मेजर इनपुट इनटू मैन्युफैक्चरिंग अपार्ट फ्रॉम एनर्जी। तो आई थिंक इंडिया के अंदर आप देखेंगे देयर विल बी अ लॉट ऑफ बेचैनी। पाकिस्तान इज नॉट सो इफेक्टेड, पाकिस्तान को ईरान डायरेक्टली भी दे सकता है। अभी भी आपको पता है कि डीजल बहुत सा स्मगल हो रहा है फ्रॉम ईरान टू पाकिस्तान। 35% पाकिस्तान की डीजल सप्लाई जो है सारी ईरान से स्मगल होके आ रही है। तो ईरान को तो वो रास्ते भी हैं टू सप्लाई पाकिस्तान, अगर पाकिस्तान चाहे और अगर वो रिस्क लेता है अमेरिका के साथ। तो मतलब इस किस्म की चीज है। जापान का आपने सही कहा कि जापान की 75% जो सारी ऑयल की रिक्वायरमेंट है जो इंपोर्ट करता है वो इस एरिया से आती है। सो ये तो है, मगर जो सबसे ज्यादा जिसको इफेक्ट हो रहा है वो है सऊदी अरेबिया।
سعودی عربیہ میں نے ابھی بتایا کہ 80% اس کی جو پروڈکشن ہے، جو ایکسپورٹ ہے، وہ اس علاقے سے جاتی ہے، کچھ دوسرے علاقوں سے جاتی ہے، مگر 80% یہاں سے جاتی ہے. تو اسی لیے سعودی عربیہ بڑا پریشان ہے. تو اب یہ سب کو تکلیف تو ہوگی نا، تو یہ جب تکلیف ہوگی تو یہ دے میں پٹ پریشر آن ڈونلڈ ٹرمپ کہ یار بس کرو، اگر آپ رجیم چینج نہیں کر سکے ان دا نیکسٹ ویک 10 days تو ان لوگوں کی طرف سے بہت پریشر بڑھنا شروع ہو جائے گا آن امریکہ، اسپیشلی سعودی عربیہ. اور اتنے پریشر میں امریکہ کا رویہ آپ کے خیال میں مذاکرات کی طرف زیادہ مائل ہوگا یا اسی طرح دھمکیاں آمیز رویہ امریکہ جاری رکھے گا اگر ایران میں قیادت تبدیل ہو جاتی ہے؟ جیسے کہ ابھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ جو قیادت کونسل ہے اس میں علی رضا عرافی کو بوری کونسل کا رکن مقرر کر دیا گیا ہے اور وہ جلد تقرری کر دیں گے نئے سپریم لیڈر کی. اس کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ ایران مذاکراتی عمل میں داخل ہوگا یا وہ ریونج کی طرف، انتقام یا بدلے کی طرف ہی کارروائیاں جاری رکھیں گے؟ نہیں دیکھیے، ایران کو پتا ہے نا کہ یہ نیوکلیئر ایشو نہیں ہے، تو وہ تو اس کو تسلیم ہی نہیں کرتے کہ نیوکلیئر ایشو کے اوپر تو جو خبریں آ رہی ہیں وہ تو یہی ہیں کہ جو امریکہ مانگتا تھا پہلے وہ دے دیے انہوں نے. جی. زیرو انریچمنٹ، ہم نہیں انریچ کریں گے، چلے جو ہے اس کو بھی چھوڑ دیں گے. جی. اور یہاں تک کہ وہ جو انہوں نے یہ کمٹمنٹ دے دی تھی کہ کبھی نیوکلیئر پروگرام نہیں کریں گے، اور یہاں تک اب لوگ ویسٹرن کامنٹیٹرز کہہ رہے ہیں کہ سپریم لیڈر تو خامنہئی صاحب تو اس کے حق میں تھے ہی نہیں کہ انہوں نے فتویٰ دیا تھا کہ یہ اسلام کے خلاف ہے اور نہیں بنایا جائے گا، تو ان کی شہادت کے بعد یہ فتویٰ بھی واپس ہو سکتا ہے؟ نہیں، فتویٰ نہیں واپس ہو سکتا، فتویٰ تو ہے اب. تو بیسکلی یہ پالیسی اسٹیٹمنٹ تھا. The fatwa was a policy statement meant for the West. تو یہ جو امریکہ نے ڈرامہ کیا نا نیوکلیئر، یہ صرف ایکسکیوز تھا. That was not it. اب وہ بہت، تو اگر وہ ریزن نہیں تھا تو پھر ریزن کیا تھا؟ اچھا، یہاں آ کے مختلف تھیریز ہیں. ایک سمپل تھیری تو یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ پھنس گیا تھا، دھمکیاں دیتا پہنچ گیا یہاں پہ، سمجھ نہیں آ رہی تھی کیسے نکلنا، تو اس نے پھر اب یہ کیا ہے اور اسرائیل کے کہنے کے اوپر کیا ہے. دوسری تھیری یہ ہے کہ نہیں، پہلے دن سے یہی فیصلہ تھا. دسمبر کے اندر جب نیتن یاہو کی ملاقات ہوئی ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ فلوریڈا میں اس کے گھر، تو وہاں یہ فیصلہ ہو گیا تھا کہ اب تیاری کریں، ہم یہ کریں گے، اور ان دا مین وائل نیگوسیشنز ٹرائی کریں گے کہ اس کو لمبا کیا جائے تاکہ تیاری ہو جائے پوری، کیونکہ کافی لمبی چوڑی تیاری کرنی پڑتی تھی. تو آئی تھنک ایران کو بھی پتا تھا کہ یہ آئیں گے، دے ول کم. تیسرا آبجیکٹو بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ جو کہ میں کہہ رہا تھا کہ ایک نئی تھیری ہے، کہ وہ نئی تھیری ہے کہ امریکہ یا ڈونلڈ ٹرمپ سمجھتا ہے کہ چائنا از دا بگ تھریٹ، ایران از ناٹ اے تھریٹ ٹو امریکہ اینڈ ٹو دا امریکن انٹرسٹ. تو اس لیے انہوں نے سوچا کہ چائنا کو تکلیف ہوگی یہ سب چیز کرنے کے ساتھ، اور ان کی آئل سپلائیز، انرجی سپلائیز گر جائیں گی، ان کا ریٹ آف گروتھ گر جائے گا. جتنی دیر بند رہتا ہے تو بند رہے، ہمیں کیا فرق پڑتا ہے، کیونکہ امریکہ کے پاس تو اپنی آئل اور گیس تو بہت ہے. تو اس لیے ایک دو کنٹریز ہیں جو کہ ڈیپینڈ کرتی ہے، بٹ ناٹ آل آف دیم. تو وہ تھیری یہی تھی کہ جی چائنا کو روکنا ہے. مگر اگر یہ امریکہ کا آبجیکٹو تھا تو اسرائیل کا آبجیکٹو کیا ہے؟ اب اسرائیل کا آبجیکٹو تو سمجھ آ گیا نا. پہلے تو یہ تھا کہ ایران کو رجیم چینج، مگر اب جو خبریں آ رہی ہیں، جو چیزیں نکل رہی ہیں باہر، جو وہ امریکن ایمبیسڈر حکیمی صاحب نے جو بات کہی ہے، وہ گریٹر اسرائیل بنانا چاہتے ہیں. یہ تو سعودی عربیہ کا بھی حصہ لینا چاہتے ہیں، شام کا بھی حصہ لینا چاہتے ہیں، جارڈن کو عزم کرنا چاہتے ہیں، ایجپٹ سے بھی کوئی تھوڑا بہت لینا چاہتے ہیں. تو یہ تو بگ گریٹر اسرائیل، دریا نیل سے فرات تک.